अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देसी टीवी यूएसए के साथ मैं हूं किरण खान। आए नजर डालते हैं आज की खुसूसी रिपोर्ट की जानिब। ह्यूस्टन में सैयदना हज़रत दाता गंज बख्श अली हिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक की मुनासबत से एक अजीम शान रूहानी और मजहबी इज्तिमा मुनक्किद हुआ, जिसमें रबीउल अव्वल शरीफ की आमद का भी पुरतपाक खैर मकदम किया गया। तकरीब में अहले सुन्नत वल जमात के जय्यद उलमा कराम, मुशाइख, नातख्वान हजरात और पाकिस्तानी और दीगर मुस्लिम कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने भरपूर शिरकत की। ये इज्तिमा इतवार 16 अगस्त 2026 बाद अज़ नमाज मगरिब ह्यूस्टन के गोल्डन ट्री बैंक्वेट 9151 हाईवे 6 साउथ ह्यूस्टन टेक्सास में मुनक्किद हुआ। गोल्डन ट्री बैंक्वेट ह्यूस्टन में मुस्लिम कम्युनिटी के मजहबी प्रोग्रामों के लिए भी इस्तेमाल होने वाले मकामात में शामिल है। प्रोग्राम की सदारत मुफ्ती आज़म नॉर्थ अमेरिका हज़रत अल्लामा कमरुल हसन कादरी बस्तवी ने की, जबकि हज़रत मौलाना मुफ्ती उमर शरीफ, हज़रत अल्लामा हाफिज़ मीर मुस्तफ़ा कादरी, कारी गुलाम मुज्तबा रिजवी समेत दीगर उलमा और मुशाइख ने खुसूसी शिरकत की। इस मौका पर हज़रत अल्लामा अब्दुल रहमान नूर मुशाही, अल्लामा मौलाना कारी शाहिद अहमद, अल्लामा हमीद रज़ा कादरी, अल्लामा बिलाल सिद्दीकी कादरी, अल्लामा मुफ्ती अब्दुल रऊफ सिद्दीकी, अल्लामा इब्राहिम रिजवी और कारी करीम सुल्तान समेत मुतअद्दिद उलमाए कराम भी मौजूद थे। उलमाए कराम ने अपने खिताबात में सैयदना हज़रत दाता गंज बख्श अली हिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह की इल्मी, दीनी, रूहानी और इस्लाही खिदमात को खिराजे अकीदत पेश किया। मुकर्रिरीन ने कहा है कि हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने बरसगीर में इस्लाम की तालीमात, तसव्वुफ, इस्लाह नफ्स और मोहब्बत इलाही के फ़रोग़ में नुमाया किरदार अदा किया। इसी तरह इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह की इल्मी और दीनी खिदमात, इश्क़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन इस्लाम के लिए उनकी जिद्दोजहद पर भी रोशनी डाली गई। इज्तिमा का एक अहम पहलू रबीउल अव्वल शरीफ की आमद का इस्तकबाल था। मुकर्रिरीन ने कहा है कि हम रबीउल अव्वल शरीफ को अकीदत और मोहब्बत के साथ मनाते हैं, लेकिन मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तकाज़ा ये है कि इस मोहब्बत को सिर्फ एक महीने या एक दिन तक महदूद ना रखा जाए, बल्कि पूरे साल मसाजिद में हाज़री यकीनी बनाई जाए। अहले सुन्नत वल जमात के उलमाए कराम ने खुसूसी तौर पर इस बात पर जोर दिया कि रबीउल अव्वल की महफिल के साथ साथ रोज़ाना मसाजिद में हाज़री और नमाज बाजमात का एहतमाम भी ज़रूरी है। मुकर्रिरीन ने कहा कि बाज़ लोग एतराज़ करते हैं कि मुसलमान पूरे साल मजहबी सरगर्मियों से दूर रहते हैं और सिर्फ रबीउल अव्वल या किसी ख़ास मौके पर दीन याद आ जाता है। हमें अपने किरदार और अमल से इस तासुर को गलत साबित करना चाहिए। उन्होंने कहा कि हर इलाके के मुसलमान अपनी अपनी मसाजिद में रोज़ाना हाज़री यकीनी बनाएं, उन्हें आबाद रखें और अपनी नई नस्ल को भी मस्जिद, नमाज और दीनी तालीमात से जोड़ें। तकरीब में नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातो सलाम, ज़िक्र अज़कार और उलमाए कराम के खिताबात का सिलसिला जारी रहा। शुरका ने अक़ीदत और एहतराम के साथ शिरकत की और रबीउल अव्वल शरीफ की आमद पर मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जज्बात का इजहार किया। रूहानी इज्तिमा के अख्तिताम पर इज्तिमाई दुआ की गई, जिसमें उम्मत मुसलमा के इत्तेहाद और सलामती, पाकिस्तान और आलम इस्लाम की तरक्की और खुशहाली, मुसलमानों की मुश्किलात के खात्मे और दुनिया भर में अमन और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं की गई। मुंतज़मीन ने प्रोग्राम के लिए हॉल फ्राहम करने वाले फ़रूख साहब का खुसूसी शुक्रिया अदा किया और तमाम उलमाए कराम, मुशाइख, नातख्वान हजरात और शुरका की आमद को सराहा। आखिर में शुरका में लंगर भी तकसीम किया गया। कोई तबर्रुक ज़मीन पे गिर गया था, तबर्रुक अवाम मौजूद, उलमाए किराम मौजूद, अपनी ज़बान से तबर्रुक को ज़मीन से चाटते हैं, अपनी ज़बान से उसे लेते हैं, हाथ से नहीं उठाया खाते, सबके सामने। और वो सैयद का एहतराम वाला वाक़या आपने सुना ही होगा कि सैयद को आपने जो है अपने कंधे पालकी में बिठाया और अपने कंधे पे लेकर आप वहाँ तक लेकर गए जहाँ तक, इतनी दूर तक वो सैयद साहब लेकर गए, इतनी इनके साथ। तो जो जितना ज़्यादा मुनकसिरुल मिजाज होता है, अल्लाह ताला उसे उतना ही बुलंद फरमा देता है। और ये चीज़ अगर देखना हो तो आप मुफ्ती साहब क़िबला की ज़ात में देखें। आला हज़रत से पूछा किसी ने कि हुज़ूर, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला
بیوی جنت میں جائے گی اور اصحاب کہف کا کتا جنت میں جائے گا. فرمایا کہ حضرت ابو ہریرہ کی بلی کے بارے میں تو نہیں معلوم, اس کے بارے میں کہیں نہیں آیا, ہاں البتہ اصحاب کہف کا کتا جنت میں جائے گا. اصحاب کہف کا کتا بلعم باعوض کی شکل میں یعنی انسان کی شکل میں جنت میں جائے گا. اور بلعم باعوض یہ بنی اسرائیل کا وہ عابد و زاہد شخص تھا جو مستجاب الدعوات تھا, وہ جو بھی دعا کرتا قبول ہو جاتی. لوگوں نے اسے کافی مال دیا, کافی لالچ دیا کہ تم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بد دعا کرو. کہ موسیٰ علیہ السلام کی نبی رحمت شفیع محشر درود ان پر سلام ان پر. نبی رحمت شفیع محشر درود ان پر سلام ان پر. وہی ہے سب انبیاء کے رہبر درود ان پر سلام ان. وہ اپنا راستہ بھول گیا, گمراہ گمگشتے رہا. مگر اسی بات کا ترجمہ یہ بھی ہوتا ہے کہ محبت میں کسی کے اتنا گم ہو جانا کہ اپنا خیال نہ کرے جائے. کوئی کسی سے محبت کرے اور اس کی محبت اس کے وجود پر اتنی غالب آ جائے کہ اپنے وجود ہی کو فنا کر بیٹھا اور کچھ یاد ہی نہیں رہتا. یہ بھی بات ہے. قرآن پاک میں اس کی بہت ساری مثالیں ہیں, بہت ساری مثالیں ہیں. جب حضرت یوسف علیہ السلام کو گم ہوئے, عرصے جب دراز گزر گیا, یعقوب علیہ السلام روتے روتے آپ کی آنکھوں کی روشنی چلی گئی تو حضرت یعقوب علیہ السلام سے ان کے شہزادے کبھی کوئی بات کرتے تو وہ سب سے پہلے یوسف علیہ السلام کا جریدہ کرتے تھے. تو ان لوگوں نے کہا کہ ابو جان ابھی اسی پرانی ضلال میں ہے. یعنی یوسف علیہ السلام تو گم ہوئے, اتنا عرصہ گزر گیا, لیکن ان کی محبت ان کے وجود پر اتنی غالب آ گئی ہے 24 گھنٹہ. سبحان اللہ, خوبصورت شعر ہے. وہ دیکھو تشنا لبوں کو آقا پلا رہے ہیں خود اپنے ہاتھوں. وہ دیکھو تشنا لبوں کو آقا پلا رہے ہیں خود اپنے ہاتھوں. کہ ملک ہے آپ کی حوض کوثر درود ان پر سلام ان پر درود. آج ہم سے جا رہا آگے اس کی دو ترکیبیں کون کون سی ہے, مرکب اشارے والی اور مرکب بدلی والی. آج اس میں اشارہ الجبیر مشار ملے. یہاں پر گفتگو پہلی مرتبہ سنیں گے. قبلہ مفتی صاحب آپ کی پیش نظر یہ پہلی مرتبہ گفتگو سنیں گے اعلیٰ حضرت کے والے سے بھی اور دادا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والے سے بھی. لوگ کہتے ہیں اعلیٰ حضرت کی سسٹم کہتے ہیں, دادا صاحب کی سسٹم کہتے ہیں. میں نے کہا اگر تم نے گرامر پڑھی ہوتی نا تو تجھے دادا صاحب بھی سمجھ آ جاتے ہیں, اعلیٰ حضرت بھی سمجھ آ جاتے ہیں. آج ہم گرامر سے ثابت کرتے ہیں اعلیٰ حضرت کسے کہتے ہیں, دادا صاحب کسے کہتے ہیں. اس بات کیجیے. حاضر اس میں اشارہ الجبیر مشار ملے. یہ کیا بنا, مرکب اشاری بنا. مرکب اشاری بن کر کیا ہوا, یہ حاضر کا مشار ملے بنا. اس میں اشارہ مشار ملے بن کر کیا بنا, مجرور بنا. مجرور حرف جار, جار مجرور مل کے سب متعلق ہوئے آگے چکے. سماعت کیجیے. اس کے بعد حاضر ہے, یہ مبدل منہ ہے. الجبیر یہ بدل
ٹھیک ہے، انا اپنے اسم و خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو. یہ تو سب نے دیکھا. میرے پر سوال کیجیے، میں تقریر وائنڈ اپ کرنے لگا ہوں. یہ جو بیعت ہے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے کرنے والی، یہ تو قرآن کی نص سے موجود ہے. 15واں سپارہ ہے، میں ذرا اپنے سنیوں کے لیے یاد پڑھ دوں. 15واں سپارہ ہے، سورۃ کہف ہے. ہم بیعت کیوں کرتے ہیں؟ وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ. اعلیٰ حضرت نے ہمیں جانتے ہیں کس طرح بچایا ہے. اگر پوری امت مسلمہ اہل سنت و جماعت کی مل کر ان کا شکریہ ادا کرنا چاہے تو شکریہ ادا نہیں کر سکتے. تنظیم مانے ہوتا ہے پاکیزگی. اللہ کی ذات کو پاکیزہ جاننا یہ عقیدہ ہے. اللہ کی ذات کو پاکیزہ جاننا یہ عقیدہ ہے. اب اس کی تعریف ہی کی جائے. اللہ کی تعریف ڈیفینیشن کی گئی. هو المستجمع لجميع صفاته الكمالية. اللہ وہ ہے جو تمام کامل صفتوں کا جامع. ناقص صفتیں اس کے اندر نہیں پائی جا سکتی ہیں. علم کامل ہے، حیات کامل ہے، وجود کامل ہے، رحمت کامل ہے، رحمانیت کامل ہے، قہاریت کامل ہے. یہ سب صفتیں کاملیت کی ہیں. نیند آنا یہ کمال نہیں ہے. بھول جانا کمال نہیں ہے. مر جانا کمال نہیں ہے. کشی کھا جانا یہ کہ سمندر سے ایک قطرہ تھا جو آپ کے سامنے پیش کر دیا. اعلیٰ حضرت کیا تھے یہ نہیں، اعلیٰ حضرت کیا نہیں تھے یہ سوچو. اعلیٰ حضرت کیا نہیں تھے یہ سوچو. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے کے سمجھا دے رہا ہوں، آپ سمجھ جائیں. قرآن پاک کا ترجمہ جس کو اعلیٰ حضرت نے فرمایا اس کا نام کیا ہے؟ زور سے کہہ لیجیے. تفسیر الایمان. اچھا لگتا ہے جیسے مٹھاس پیدا ہو رہی. پھر سے کہہ لیجیے. کنز الایمان. کنز الایمان. ایمان کا خزانہ ہے. کنز الایمان ایمان کا خزانہ ہے. اس ترجمے کی خوبی ہے کہ قرآن پاک کا جو ابھی مجھ سے پہلے محب گرامی حضرت قاری صاحب نے میرے بارے میں بہت کچھ بتا دیا. میں خود شرمندہ تھا کہ جو اس کو کہہ رہے ہیں کیا واقعی میں ایسا ہوں. اگر ہوں تو اللہ مجھے اور شرف عطا فرمائے، اور اگر نہیں ہوں تو اللہ تعالیٰ ان کی وہ دعائیں میرے حق میں قبول کرنا. آمین. اللہم من آنم کے من آنم. میں کیا ہوں؟ ایک گنہگار، انتہائی معصیت کار شخصیت کا ایک ادنا سا امتی ہوں. اگر حضور قیامت کے دن مجھے اپنی شفاعت کریمانہ سے بہرامند فرما دیں گے تو میری قسمت کی معراج ہے. اور مجھے امید ہے کہ میرے آقا مجھے ضرور قبول فرما دیں. میں اس شہر میں اپنا کام پورا کر چکا ہوں. 35 سال میں نے اپنی زندگی آپ کو دی ہے. اب بقیہ لوگ 35 سال لگائے ہیں. اس لیے مجھے کوئی تقریر ڈالا نہیں کرنی ہے، کیونکہ شخصیت دو عظیم یہاں پر 2-3 باتیں کر کے میں اپنے گفتگو سمیٹ دوں گا. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ وبعد. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما العلماء هم ورثۃ الانبیاء. صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ادب اور احترام کے ساتھ درود پاک پڑھیں. اللہم صل علی سیدنا وشفیعنا سے تھے. بڑے چکے نہیں آتے تھے تو بہت معافی تعلیم کی، لیکن جب وہ وہابیوں، دیوبندیوں، مودودیوں، تبلیغیوں سے مناظرہ کرتے رہتے، بحث کرتے کچھ ہٹیا کہہ کرتے ہیں. انہوں نے پوچھا کہتے ہو اللہ جھوٹ پر
सकता है ना झूठ बोल सकता है। सही बताओ कि क्या अल्लाह ताला इतना बड़ा पत्थर बनाए कि खुद न उठा सके, बना सकता है? क्या अल्लाह ताला इतना बड़ा पत्थर बना सकता है कि खुद न उठा सके? तो अगर ये कहोगे नहीं बना सकता है तो अल्लाह का ही लाजिम आ जाए, अगर कहो कि नहीं उठा सकता है तो अल्लाह का ही लाजिम आ जाए, तो खुदा कहा था। अब उन्होंने कहा कि नादान ये मुहालात है, ये नामुमकिनात है, और मुहालात रब्बे करीम की कुदरत के तहत होते ही नहीं है, मुमकिनात कुदरत के तहत होते हैं, और झूठ बोलना मुहालात से है, ये अल्लाह की कुदरत के तहत हो नहीं सकता है। लिहाजा एक अगर कोई तर्जुमा करके ये गुमराही फैलाना चाहे कि अल्लाह झूठ बोल सकता है, कि गोया कि उसने मुहालात को भी तहत पारिलाई मान लिया है, तब तो फिर लाजिम है कि अल्लाह अपना जैसा खुदा पैदा कर सकता है। समझ आता नहीं आता? हुजूर सैयदी दाता गंज बख्श अली उजुबैरी या अजमेरी जो भी कहिए, और हुजूर सैयदी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमदुल्लाह फाज़िल बरेलवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा के ताल्लुक़ से ये महफ़िल मुनक़िद की गई है। क़ारी साहब ने यहाँ आकर के जो काम किए, उन कामों में ये काम मेरी निगाह में बहुत ही न्यारी है। जब मैं इस शहर में आया था 92 में, तो यहाँ सिर्फ 11वीं शरीफ होती थी बड़ी वाली, और 12वीं शरीफ, बस, और कोई प्रोग्राम नहीं। अन्नूर को अल्लाह सलामत रखे कि जी आमीन आमीन। ये बरकती इदारा है जिसने अहले सुन्नत व जमात की शनाख्त न सिर्फ ह्यूस्टन बल्कि पूरे अमेरिका, कनाडा और कैरेबियन कंट्रीज के अंदर भी बता दी। उलमाए किराम एक जम्मे गफीर है। आप अगर 10-15 हज़ार डॉलर खर्च करके कॉन्फ्रेंस करें, इतने उलमा इकट्ठा नहीं कर पाएंगे, और ये उलमाए किराम का तशरीफ़ लाना हमारे प्रोग्राम की कामयाबी की दलील है। बेशक बेशक। हज़रत मुफ्ती जलालुद्दीन साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह से सवाल हुआ कि क्या आलिम बाअमल वली हो सकता है? तो आपने जवाब दिया कि आलिम बाअमल वली नहीं होगा तो और कौन हो सकता है? इतने उलमाए किराम का इकट्ठा होना, इसमें बहुत से, अक्सर मैं तो कहता हूँ सब आलिम बाअमल, सब आलिम बाअमल, तो कोई अल्लाह का वली कोई तो होगा ना। बेशक बेशक। फिर इतने अवाम यहाँ पर इकट्ठा, आपको मालूम है 40 भूमि जहाँ इकट्ठा हो तो वहाँ कोई अल्लाह का वली होता है, कोई तो हो। इंशाअल्लाह ताला दुआ की जाएगी तो दुआ ज़रूर कबूल होगी इंशाअल्लाह। खड़े हो जाए सलाम सलाम के लिए। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्अ बज़ में हिदायत पे लाखों रहमत के लिए खालिक़ुल्लाह से हिस्सा गदा के वास्ते दिन और दुनिया की हमें बरकत दे, बरकत से इश्क़ हक़ दे, इश्क़ तुमा के वास्ते हुब्बे अहले बैत दे, आले मोहम्मद के लिए कर शहीद इश्क़ हमदा पेशवा के वास्ते। दिल को अच्छा, तन को सुथरा, जान को पुरनूर कर, अच्छे प्यारे शम्स-ए-दी बदरुल औला के वास्ते। दो जहां में खादिम आले रसूलुल्लाह कर हज़रत आले रसूल मुक़्तदा के वास्ते। नूर जानो, नूर ईमान, नूर क़ब्र हश्र दे, गुल हुसैन अहमद नूरी लक़ा के वास्ते। कराता अहमद रज़ा अहमद मुरसल हमें मेरे मौला हज़रत अहमद रज़ा के वास्ते। हामिद महमूद और हम्माद अहमद कर हमें मेरे मौला हज़रत हामिद रज़ा के वास्ते। साया मशाइख या खुदा हम पर रहे, रहम फरमा आले रहमा मुस्तफ़ा के वास्ते। पहले इब्राहिम भी लुत्फ़ अताए ख़ास हो, नूर की सरकार से हिस्सा गदा के
اے خدا اختر رضا کو چرخ پر اسلام کے رگ درخشاں ہر گھڑی اپنی رضا کے واسطے صدقہ الاعیاء کا دے چھ عین عز علم و عمل عفو عرفہ عافیت ہم سب گدا کے واسطے مجھ بے نما کے واسطے. رب کریم اس محفل میں ابتدا سے لے کر تاخیر تک قرآن پاک کی ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کی. دیسی ٹی وی یو ایس اے سے فی الوقت اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے دیسی ٹی وی یو ایس اے اور ہمارا او ٹی ٹی پلیٹ فارم ڈی ٹی وی فلکس، جہاں 3000 سے زائد چینلز آپ دیکھ سکتے ہیں. ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک نئی اپڈیٹس کے ساتھ پھر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.